उस छुरी के ऊपर बकरी का खून लगा हुआ था। एक कुत्ते की नजर उस छुरी पर पड़ी, उसने छुरी के ऊपर खून लगा हुआ देखा, वो आया और उसने अपनी जबान से उस छुरी को चाटा, ऐसे करके जो चाटा तो बकरी का लगा हुआ खून तो वो कुत्ता चाट के बर्बाद हो जाए, खत्म हो जाए, मिटता है तो मिट जाए, लेकिन दूसरे कुत्ते को हम खाने नहीं देंगे। मिसाल बहुत इस्लाम कहता है कि इबादत यह है कि तुम्हारा पड़ोसी भूखा ना सोए। इबादत यही नहीं है। यहां तो सूरत हाल ही दूसरी है। ये आदमी इतना ज्यादा आगे कैसे बढ़ रहा है पैसे में, दौलत में। हमें अपनी परेशानी से, तकलीफ से इतनी तकलीफ नहीं है जितना आपके आराम से हमें तकलीफ है। हमारी आदत बड़ी अजीब है, जो कुछ मिला हम उसको अकेले, हम किसी को नहीं देंगे। एक गांव में एक बैल मर गया और एक कुत्ता उसको नोच नोच के खा रहा है। गांव के दूसरे कुत्ते को बदबू लगी, वो भी आया और गांव के दूसरे कुत्ते उस बैल को खाने के लिए आगे बढ़े तो इस कुत्ते ने भौंक भौंक कर उनको भगा दिया। कितना खा लेगा ये कुत्ता? 2 किलो, 3 किलो, 4 किलो, 5 किलो। अरे यहाँ तो 3 कुंटल पड़ा हुआ है। लेकिन कुत्ते की सिफत यह है कि बर्बाद हो जाए, खत्म हो जाए, मिटता है तो मिट जाए, लेकिन दूसरे कुत्ते को हम खाने नहीं देंगे। मिसाल बहुत कड़वी है, लेकिन सुनना पड़ेगी तुम्हें नहीं, तुम्हारे बाप को भी, क्योंकि अथॉरिटी, ये पावर मुझे आपने नहीं दिया बोलने का। यही सिफत आज हमारे अंदर भी आ गई है। जितना आ रहा आने दो, किसी को हम देंगे नहीं, चाहे बर्बाद हो जाए हमारे यहाँ, लेकिन हम आपको नहीं देंगे। ये सिफत आज हमारे अंदर आ चुकी है। हम अपनी तकलीफ से परेशान नहीं हैं जितना दूसरे के सुख से हम परेशान हैं। सड़क पर एक छुरी पड़ी हुई थी, किसी कसाब ने बकरी काटी थी, ज़िबा की थी, और बकरी काटने के बाद वो छुरी उसी जगह भूल गया। उस छुरी के ऊपर बकरी का खून लगा हुआ था। एक कुत्ते की नजर उस छुरी पर पड़ी, उसने छुरी के ऊपर खून लगा हुआ देखा, वो आया और उसने अपनी जबान से उस छुरी को चाटा, ऐसे करके जो चाटा तो बकरी का लगा हुआ खून तो वो कुत्ता चाट गया, लेकिन चाटते वक्त उस कुत्ते की जबान कट गई, और उस कुत्ते की जबान जो कटी तो उसका खून उस छुरी पर लग गया। कुत्ता समझा कि अभी बकरी का खून और बाकी है। उसने फिर दूसरी जबान फिर दोबारा चलाई, वो दूसरी जगह से कट गई। कुत्ता समझा भी बकरी का खून और ज्यादा मौजूद है। वो बार बार खून को चाटता जा रहा है और उसकी जबान अपनी जगह से कटती जा रही है, लेकिन वो बकरी का खून समझ के उस वक्त तक चाटता रहा जब तक कि उसकी जबान कटकर जमीन के ऊपर नहीं गिर गई। बिलाखिर जबान के कट जाने से जब कुछ खा पी नहीं सका तो एक दिन वो कुत्ता मर गया, यानी उसने अपने आप को हलाक कर लिया। आज यही चीज हमारी सोसाइटी, हमारे समाज में, हम इंसानों के दरमियान भी आ चुकी है। मेरे भाइयों, यही चीज है कि हम दूसरे की भलाई देख नहीं सकते हैं। हम अपने आप को बर्बाद कर रहे हैं दूसरे को मिटाने के चक्कर में, और इतना बर्बाद कर रहे हैं, कोर्ट से लेकर कचहरी से लेकर इतना बर्बाद कर रहे हैं अपने आप को कि हमें पता ही नहीं चलता। हमारे इटावा के जिस नाम निहाद मौलवी ने हमें झूठे इल्जाम में फंसाया,
اس نے مجھے سزا تک دلوائی، وہاں تک پہنچا، لیکن اس نے ہمیں برباد کرنے کے چکر میں اپنے آپ کو اتنا مٹایا کہ اس کی اپنی زمین بھی بک گئی، اپنی جائیداد بھی بک گئی، اپنا سب کچھ بیچ چکا ہے۔ آج وہ قبرستان کی زمینوں پر ناجائز قبضے کرنے کی نوبت اس کی آ گئی، اس کا کاروبار بند ہو گیا۔ میرے بھائیوں، یہ کہتے ہیں کہ اور جس کو مٹانا چاہ رہا تھا اس کو دیکھو، وہ جیل کے باہر جب آتا ہے تو 2-2.5-3 ہزار آدمی اس کا سواگت کر رہے ہیں جیل کے دروازے پر، اور دوسرے ہی دن سے اس کا پروگرام شروع ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، عزت و ذلت کا مالک دنیا میں کوئی انسان نہیں ہے، عزت و ذلت کا مالک اوپر والا ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، تم جس کو چاہو عزت دو، یہ نہیں، اللہ جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے۔ عزت و ذلت کا مالک اللہ ہے، ہم اور آپ نہیں ہیں۔ اس لیے یہ تصور اپنے دماغ سے نکالیے، عبادت کا مفہوم بڑا وسیع ہے، ہم لوگوں کو ان کے اصلی مقصد سے جوڑ دیں، یہی عبادت۔ بیوی ناراض ہے، اب آپ جا رہے ہیں نفلی نماز پڑھنے، نہیں، اب پہلے بیوی کو مناؤ، یہ عبادت ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جس نے ایک لقمہ اٹھایا اور پیار سے وہ لقمہ اپنی بیوی کے منہ میں ڈال دیا، پیار سے وہ لقمہ اپنے ہاتھ سے اپنی بیوی کو کھلایا، تو اس پر بھی ثواب ہے، ثواب عبادت پر ملتا ہے۔ اب آپ نفلی نماز پڑھیں گے، یہ عبادت نہیں ہے۔ عبادت کا مفہوم یہ ہے کہ اب آپ کی بیوی ناراض ہے تو آپ اپنی بیوی کو منائیے، اس کو کھلائیے، اس کو کھلانا عبادت ہے، اس کو منائیے، اس کو منانا عبادت ہے۔ زیادہ دیر تک اس سے ناراض نہ رہیے، نہ اس کو رہنے دیجیے، عبادت ہے۔ میرے بھائیوں، نماز ہو چکی، اب نکلو، اب مسجد میں مت بیٹھو، یہاں تک کہ جمعے کی نماز بھی آپ نے پڑھ لی، اب آپ مسجد میں مت بیٹھو۔ اب کیا ضرورت ہے تسبیح گھمانے کی؟ اب کیا ضرورت ہے عصر تک اس مسجد میں بیٹھنے کی؟ اب کیا ضرورت ہے اللہ اللہ کرنے کی؟ تم نے نماز پڑھ لی، اب نکلو، غریب انسان ہو، اپنی بیوی اور بچوں کے لیے محنت کرو، ان کے لیے کماؤ، یہ عبادت ہے۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، جب جمعے کی نماز مکمل کر لو، پوری کر لو، تو اب مسجد میں مت بیٹھے رہو، مسجد سے باہر نکلو۔ فانتشروا فی الارض، زمین میں پھیل جاؤ۔ وابتغوا من فضل اللہ، اللہ نے جو رزق اتارا ہے، اللہ نے جو روزی اتاری ہے، اس کو تلاش کرو، اپنے بیوی بچوں کے لیے محنت کرو، ان کو کھلاؤ پلاؤ، پالو پوسو، اور ان کی اچھی تعلیم و تربیت کرو، یہی تو عبادت ہے۔ ہم نے عبادت کا مفہوم یہ سمجھ لیا، صبح اٹھو اور شام تک اللہ کرتے رہو، اور شام کو جب کوئی پوچھے کھانا کہاں سے آئے گا تو محلے والوں کے اوپر بوجھ بن جاؤ کہ وہ لوگ کھلائیں گے اور پلائیں گے۔ ہم نے عبادت کا مفہوم یہ سمجھ رکھا ہے، یہ عبادت کا مفہوم نہیں ہے۔ ہم نے لوگوں کو اصلی مقصد سے دور کر دیا ہے۔ ہم اللہ کی عبادت سے لوگوں کو جوڑ دیں، امن و امان پیدا ہو جائے گا، امن و امان پیدا ہو جائے گا، سکون ہی سکون پیدا ہو جائے گا۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جن اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری ہی عبادت کریں۔